पाकिस्तान एस्थेटिक हेयर ट्रांसप्लांट सेंटर। हाइड्रा वाइट ट्रीटमेंट, जिल्द की दिलकशी और निखार का इब्तिदाई इलाज। नामवर एस्थेटिक कंसल्टेंट डॉक्टर हनीफ सईद की जेर निगरानी। पाकिस्तान एस्थेटिक हेयर ट्रांसप्लांट सेंटर, जहां खूबसूरती बोलती है। फोन 0341 000 6060 0345 210 5338। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आपका मेज़बान सिराजुद्दीन अमजदी नया इस्लामी साल हिजरी 1447 बमुताबिक 27 जून 2025 बरोज़े जुमा तमाम देखने वालों को मुबारक हो। अल्लाह करीम गुज़रे हुए इस्लामी साल की तरह रवा साल भी इस्लाम की सरबुलंदी, बातिल कुव्वतों की पिसपाई और हक की कुव्वतों के इस्तिकामत का ये साल नौ साबित हो। इस आलमगीर दीन इस्लाम के साल नौ के आगाज़ पर रब आला के घर बैतुल्लाह शरीफ के गिलाफ की तब्दीली के रूहानी मनाजिर पहले आप हमारी स्क्रीन पर मुलाहिज़ा फरमाएँ। नाज़रीन कराम, आज मुस्लिम उम्मा को चंद इस्लामी ममालिक को छोड़कर इतना बड़ा ख़तरा खुले और बैरूनी दुश्मनों से नहीं है जितना ख़तरा उम्मत मुस्लिमा को अपनी सफ़ों में मौजूद मुनाफिकीन और यहूद व हुनूद के उन आलाकारों से है जो मुख्तलिफ इस्लामी ममालिक की हुकूमती मशीनरी में मुख्तलिफ सूरतों में इस्लामी ममालिक की असास के लिए जोहरी असासों से ज़्यादा ख़तरनाक मवाद के तौर पर मौजूद है, जिसमें बदकिस्मती से वतन अजीज़ पाकिस्तान भी शामिल है। और ये मामला खुले तौर पर मुआशी दहशत गर्दी और सरकारी व निजी करप्शन से जुड़ा हुआ है, जिसे तमाम तर दावों के बावजूद इसे रोकने, कम करने या पकड़ने की आज तक कोई संजीदा कोशिश हुकूमतों की जानिब से शायद इसलिए नहीं की गई है कि इसकी एक वजह इस कौमी मुजरिमाना फेल में हुकूमती बालादस्त तबके का अज खुद मुलविस होना है। दुनिया की कोई रियासत अवाम के बगैर नहीं होती, लिहाजा अब वक्त आ चुका है कि अवाम पाकिस्तान वतन अजीज़ को बचाने और इस्तेहकाम पाकिस्तान के लिए मुआशी दहशत गर्दी और करप्शन के ख़िलाफ़ अपनी नस्लों के मुस्तकबिल को महफूज बनाने के लिए उठ खड़े हों। क्योंकि इस हवाले से हम अपनी कौमी सियासी तारीख़ पर सरसरी नज़र डालें तो 80 की दिहाई में हादसाती तौर पर कौमी सियासत में शामिल होने वाले एक ख़ानदान पर नज़र दौड़ाएं तो खादिम आला कहलाने वाले चचा कौम को बताते हैं कि उनका ताल्लुक़ एक गरीब ख़ानदान से था, लेकिन इसके बरक्स चचा की भतीजी का ये दावा है कि उनके दादा अरबपति और वो खुद सोने का चमचा लेकर मुंह में पैदा हुई हैं। इसी तर्ज़ सियासत ने सूरत हाल ये बना दी है कि मुल्क में एक बहुत बड़ा तबका सरकारी मुलाजिमत मेरिट के बजाय हासिल करने के बजाय करप्शन के ज़रिए हासिल करके भर्ती होता है। महकमे से सिंध में मरीज़ों को खाना खिलाने के लिए और फिर करप्शन के ज़रिए कानून को रौंद कर स्टोर कीपर बन जाता है। पैदाइश कराची के रेलवे क्वार्टर्स में होती है, लेकिन गरीब मरीज़ों का बजट लूट कर अपनी जाए पैदाइश वाइट हाउस की बताकर यूके के बैंक में अकाउंट खोलकर रिश्वत और करप्शन का बाजार गर्म करके आज खुद जिम्मेदार पाकिस्तानी शहरी होने का दावा करके लूट के माल में
ایک صحافی کو تو اس کا بھیانک مکرو دھندے کا حصے دار بنانے میں کامیاب ہو جاتا ہے، لیکن اس کے اخبار میں اپنے حق میں ایک بھی سطر شائع کروانے کی صلاحیت سے محروم یہ قومی ملزم دیگر اخبارات کے لوگو چوری کر کے اپنے حق میں خود ہی خبریں شائع کر کے سوشل میڈیا پر ان خبروں کو وائرل کرتا ہے، اور جب LDN مذکورہ قومی جرائم پر سے پردہ اٹھاتا ہے تو پھر یہ سچ کا اظہار والوں کو زندگی ختم کرنے کی دھمکی دیتا ہے۔ اب یہ میرا سوال ان سیاسی سورماؤں، انسانی بنیادی حقوق کی علمبردار تنظیموں، سول سوسائٹی اور مذہبی جماعتوں سے ہے کہ مذکورہ چوری اور سینہ زوری کا یہ عمل جو آزاد صحافت کے لیے مسلسل خطرہ بنی ہوئی ہے، یہ صورتحال پاکستان کے استحکام اور ہمارے قومی مستقبل کے حصول کے لیے جاری رہنا چاہیے، یا اس صورتحال کو ختم کرنے کے لیے معاشرے میں پھیلتے ہوئے اس ناسور کو روکنا چاہیے؟ برائے کرم اس سلسلے میں اپنے ضمیر اور ایمان کے مطابق اپنی رائے کا اظہار ضرور فرمائیں، تاکہ پتہ چل سکے کہ عوام کی اکثریت اس معاشرے میں اس بے راہ روی کو جاری رکھنا چاہتی ہے یا روکنا چاہتی ہے۔ ناظرین کرام، جناح اسپتال کراچی کے صحت مافیا نے تو جیسے اسرائیلی خفیہ ایجنسی موساد کا روپ دھار لیا ہے۔ جناح اسپتال کراچی میں دو بھائیوں کی جوڑی سرجن عبید شیخ اور دہاڑی دار ان کے بھائی سمیع شیخ نے مریضوں کی دواؤں کے بجٹ سے جو کھلواڑ کیا ہے، اس کے نتیجے میں 40 کروڑ روپے کی لائبلٹی سرجن عبید اللہ شیخ جناح اسپتال میں چھوڑ کر گئے ہیں، اور ان کا بھائی سمیع شیخ عبید اللہ شیخ کی مالی بے ضابطگیوں کے ثبوت کمپیوٹر سے ڈیلیٹ کرنے کے بعد ہسپتال میں یومیہ اجرت کی ملازمت نہ ہونے کے باوجود لائبریری میں بیٹھ کر کانٹریکٹر سے رابطے کس قانون اور قاعدے کے مطابق کر رہے ہیں، اور انہیں یہ باور کرا رہے ہیں کہ 1 جولائی سے دوبارہ ان کے بھائی عبید شیخ چارج سنبھالنے والے ہیں۔ کروڑوں روپے کی ادویہ خریداری کے باوجود اس وقت جناح اسپتال کراچی میں صورتحال یہ ہے کہ نارمل سلائن ڈرپس، سرنج CC10 CC2 CC1 سمیت بے ہوشی کا انجیکشن، آئسوپلورین، رائزک ٹیبلٹ جیسی دیگر جان بچانے والی اور لازمی دوائیں دستیاب نہیں ہیں، جبکہ خبر کے اندر کی خبر یہ ہے کہ نان کیڈر خلاف قانون سرجن عبید اللہ شیخ سروسز اسپتال کراچی کی سرجریز ملتوی کر کے سرکاری ڈیوٹی کے دوران ادویہ کمپنیوں کے دفاتر میں جا کر آرڈر دینے کے عوض ان سے اپنا کمیشن طلب کرنے جیسے غیر قانونی بھیانک دھندے میں مبینہ طور پر ملوث بتائے جاتے ہیں۔ ان دونوں بھائیوں کی مزید تحقیق خیز رپورٹس جلدی آپ کی خدمت میں پیش کی جائیں گی۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد، کرپشن مردہ باد، عوام و افواج پاکستان پائندہ باد۔